अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ख़बरों में बताया गया है कि सऊदी वली अहद पाकिस्तान के निजी दौरे पर आ रहे हैं, यहाँ उन्होंने शिकार खेलना है। ये एक अहम खबर है जिसकी तस्दीक बाज़ बैनुल-अक़वामी न्यूज़ चैनल्स ने की है। इससे पहले ये बताया गया था कि सऊदी अरब के फ़ॉरेन मिनिस्टर अपने पेट्रोलियम के मिनिस्टर और एक आला अख्तियारती वफ़द के साथ पाकिस्तान आ रहे हैं, जहां उन्होंने 9 अरब डॉलर की सरमायाकारी के ज़रिए पाकिस्तान में एक ऑयल रिफाइनरी का समझौते पर दस्तखत करने हैं और पाकिस्तान के साथ कुछ अरसे से कशीदा चले आने वाले ताल्लुकात को ठीक करने की कोशिश करनी है। उससे भी बहुत पहले सऊदी अरब के जो टूरिज़म के मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान से रब्ता किया था और हालात को ठीक करने की कोशिश की थी। इसी दौरान पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर ने भी हमारे प्राइम मिनिस्टर से बात की थी और उन्हें तवक्को थी कि जिस तरह पाकिस्तान की क़यादतें माजी में सऊदी अरब के सफ़ीरों या उनकी मिनिस्टरों या उनकी क़यादत के साथ इज़्ज़त एहतराम और ताबेदारी से पेश आती रही हैं, यकीनन इमरान खान का रवैया भी वही होगा। लेकिन उनकी तवक्कुआत के बरअक्स हमारे प्राइम मिनिस्टर ने खरी खरी बातें उनसे की। इन सब मेल मुलाकातों का नतीजा ये हुआ कि सऊदी अरब को एहसास हो गया कि आज का पाकिस्तान या पाकिस्तान की क़यादत, भले वो सिविलियन क़यादत हो या हमारी मिलिट्री क़यादत हो या हमारी इस्टेब्लिशमेंट हो, वो नहीं है जो माजी की हुआ करती थी, या पाकिस्तानी कौम के वो जज्बात नहीं हैं जो माजी में हुआ करते थे। दरअसल सऊदी अरब के क़यादत ने पाकिस्तानी कौम को समझने में गलती की है। हम कभी सऊदी क़यादत से मरूब नहीं हुए, बल्कि एक एक पाकिस्तानी शहरी सऊदी अरब की सिर्फ़ इसलिए इज़्ज़त करता है क्योंकि हम मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा की दिल व जान से न सिर्फ मोहब्बत करते हैं बल्कि बेपनाह अक़ीदत रखते हैं, और इन्हीं मकामात मुक़द्दसा की वजह से हम सऊदी अरब से बेपनाह प्यार करते हैं और वहाँ जाना हम अपनी खुशकिस्मती की अलामत समझते हैं। ये ठीक है कि ज़रूरत पड़ने पर सऊदी अरब ने हमेशा हमारी माली मदद की है, लेकिन हमने भी उनको हर लिहाज से फैसिलिटेट की है, अपनी सर्विसेज फराहम की हैं, और ज़रूरत पड़ी है तो उनको जो हमने फोर्सेस भी फराहम की हैं, उनकी फोर्सेस को हमने ट्रेनिंग दी है, उनकी एयर फोर्स की को हमने ट्रेनिंग दी है, उनके लिए जो एकेडमीज़ उन्होंने बनाई हैं अपनी फोर्सेस की ट्रेनिंग के लिए, उसमें भी पाकिस्तान ने मदद की है। और ये ताल्लुक़ बहमी मफादात और एहतराम पर मबनी रहा है। ये अलग बात है कि हमने हमेशा उनके साथ एहतराम का रिश्ता निभाया है, लेकिन बदकिस्मती से पिछले 1.5 साल के दौरान जो पाकिस्तान के साथ रवैया रखा गया है वो बड़ा तौहीन अमेज़ रहा है। सऊदी अरब के नए हुक्मरानों ने, नौजवान क़यादत ने यह समझ लिया है कि पाकिस्तानी शायद उनके पैसे से, उनकी दौलत से मरूब हैं। यमन में सऊदी अरब की ये ख्वाहिश थी, उनके वली अहद की ख्वाहिश थी कि हम अपनी अफवाज भेजें। ज़ाहिर है दूसरी तरफ से वो हौसी कबाइल थे जिन्हें ईरान की हिमायत हासिल थी। हमारे लिए ये मुमकिन नहीं था कि हम ईरान के साथ लड़ाई मोल लें और सऊदी अरब की खुशनुदी के लिए अपनी अफवाज यमन भेजें, क्योंकि अफ़गानिस्तान में लड़ाइयाँ लड़ लड़ के या दूसरे ममालिक की लड़ाइयाँ लड़ के पाकिस्तान पहले ही बहुत नुकसान उठा चुका है। इसलिए पाकिस्तान ने इस कज़रिए में कूदने के बजाय अपना गैर जानिबदार किरदार अदा करने या सुलह सफ़ाई कराने का फ़ैसला ज़रूर किया, लेकिन इस जंग में नहीं कूदा, जिस पर हमें ख़ास तौर पर UAE के एक मिनिस्टर ने संगीन नतायज की धमकियाँ भी दीं। इसके बाद हमें ये कहा गया कि इसराइल को तस्लीम करें। ज़ाहिर है इसराइल को तस्लीम करके हम मसला कश्मीर को हमेशा के लिए ख़त्म नहीं कर सकते। हत्ता कि यहाँ तक भी हुआ कि पाकिस्तान में जब अल तोगरुल गाज़ी का ड्रामा दिखाया गया, इस पर भी सऊदी अरब और UAE ने एहतजाज किया
کہ آپ ترکوں کو جو بڑھاوا دے رہے ہیں، ان کی جو سلطنت عثمانیہ کی بحالی کے حوالے سے آپ ان کی مدد کر رہے ہیں۔ ملیشیا کی سمٹ کانفرنس کو جو ہونے لگی اس میں بھی ہمیں روکا گیا، اگر آپ گئے تو وہ ہم پاکستانی ورکرز کو نکال دیں گے، یعنی قدم قدم پر پاکستان کو ٹوکا گیا۔ تو ظاہر ہے انسان پھر ضد ہو جاتا ہے۔ ہمیں ادھار جو تیل دینے کا ایک معاہدہ کیا گیا وہ بند کر دیا گیا، $3 ارب دیے گئے وہ واپس مانگ لیے گئے، $2 ارب دے چکے ہیں، $1 ارب ہم واپس کرنے والے ہیں۔ اسی دوران بھارتی آرمی چیف کو بلا کے UAE اور سعودی عرب کا دورہ کرایا گیا، ہر وہ کام کیا گیا جس سے پاکستان کو تکلیف ہو، دکھ ہو، درد ہو۔ ظاہر ہے پاکستان نے بھی پھر یہ فیصلہ کر لیا کہ انف از انف، اور پاکستان نے پھر اپنے نئے آپشن پہ غور کیا اور اس نے نسبتاً آزادانہ خارجہ پالیسی اپنا لی، جس کے بعد سعودی عرب کو احساس ہونے لگ گیا کہ اب پاکستان تو ہمارے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ ہم نے تو اسٹک اینڈ کیرٹ کی پالیسی اپنائی تھی کہ کچھ لالچ دیں گے، کچھ غصہ دکھائیں گے، لیکن پاکستان تو اب ہاتھ سے جا رہا ہے۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خود اسرائیل نے سعودیوں کو سمجھایا کہ اگر پاکستان آپ کے ہاتھ سے نکل گیا تو پھر یہ تو میرے لیے بھی مشکلات پیدا ہوں گی۔ لیکن پاکستان کو اب بات یہ سمجھ میں آ گئی ہے کہ ہم کب تک کسی کی تابع داری کر سکتے ہیں۔ چین اور روس کے ساتھ پاکستان کے تعلقات بہت اچھے ہو چکے ہیں۔ آپ کے علم میں ہے کہ دفاعی معاملات میں چین بھارت کی دشمنی میں ہمارے ساتھ وہ سب کچھ مدد کر رہا ہے، جس کے نتیجے میں ہم بھارت کے ساتھ بالکل اس کا مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں آ گئے ہیں۔ اسی طرح روس گرم پانی کے تک رسائی کے حوالے سے ہمارے ساتھ جڑ چکا ہے۔ ریل کے حوالے سے پاکستان، ترکی اور ایران تک ہم 2021 میں ایک منصوبہ شروع کر چکے ہیں، جس کا چین بھی حصہ بننے جا رہا ہے اور آگے روس بھی اس کا حصہ بننے جا رہا ہے۔ پاکستان کو دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا زمین کا ایک خطہ عطا کیا ہے، ایسا محل وقوع عطا کیا ہے جس کی بہت بڑی افادیت اور اہمیت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آہستہ آہستہ پاکستان پوری دنیا کی نگاہوں کا مرکز بنتا چلا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب پاکستان اپنے محل وقوع کی وجہ سے، اپنے اس زمین کے ٹکڑے کی وجہ سے، اپنی گوادر بندرگاہ اور سی پیک کی وجہ سے انشاءاللہ تعالیٰ نہ صرف خوشحال ہوگا بلکہ ترقی یافتہ اقوام کی جو صف ہے اس میں بھی شامل ہو سکے گا۔ ہم بھی سعودی عرب کے ساتھ اپنے تعلقات کو نارمل کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ اب برابری کی بنیاد پر ہونے چاہیے۔ اب تابع داری کسی صورت میں قابل قبول نہیں ہے۔ سعودی ولی عہد پاکستان آنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، لیکن وہ ماضی کو بھول جائیں۔ اب مستقبل میں پاکستان اور سعودی عرب میں جو تعلقات ہوں گے وہ آقا اور غلام کی نسبت سے نہیں ہوں گے بلکہ برابری کی بنیاد پر ہوں گے، جس میں دونوں ممالک کی اپنی اپنی ترجیحات ہیں، اپنے اپنے قومی مفادات ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں پاکستان اپنی قومی غیرت کے پیش نظر جو بھی قدم اٹھائے گا وہ انشاءاللہ ہماری قومی مفادات اور خواہشات کا ترجمان ہوگا۔ خواتین و حضرات، آپ سے گزارش ہے کہ میرے YouTube چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹ سے ضرور نوازیے تاکہ ہم اس سے رہنمائی حاصل کر سکیں۔ اپنا خیال رکھیے، ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے، اور سب سے زیادہ اس میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔